हाल चाल है। उम्मीद है सब ठीक होंगे। बेटा आज है 26 जनवरी और मंगल का दिन। हमारा उर्दू का सबक है दोहराई का, और हम आज थोड़ी सी दोहराई में खुलासे को देखेंगे कि जो कि बच्चे खुलासा लिखने में हिचकिचाहट महसूस करते हैं। ठीक है बेटा, आपकी किताब में कुछ खुलासे लिखे हुए हैं कि हमेशा हम खुलासे को तफसील से याद करते हैं कि तफसील में लिखना होता है हमें खुलासे का तरीक़ाकार क्या है। हम यहाँ पर देखते हैं कि खुलासे का तरीक़ाकार क्या है और इसको हम किस तरह याद कर सकते हैं, किस तरह लिख सकते हैं। ठीक है, तो बेटा खुलासे के किस्म के बारे में ये है कि आप उसकी बुनियादी तौर पर तमाम मकासद देख लें, लेकिन खुलासे की किस्में कितनी हैं आपने ये देखना है कि खुलासे की किस्में कितनी हैं, वो कितनी अक़साम का होता है, उसको किस तरह लिखा जा सकता है। आपकी किताब के सबक नात में खुलासा है जिसको हमने लिखा हुआ है, हम लिख चुके हैं, लेकिन इसकी दोहराई के लिए आपको ये बताना चाह रही हूँ कि अगर आपको कोई अनसीन खुलासा पूछ लेता है तो आपने उसे किस तरह करना है। यहाँ पर मैंने इसके तरीक़ाकार को चुनकर यहाँ पे लिख दिया है कि आपने इसके मुताबिक इसको पढ़ना है और इसी के मुताबिक आपने खुलासा लिखना है। खुलासा जो है असल में उसका मकसद ये होता है कि आपकी कहानी या सबक जो है उसकी आप वजाहत कर दें, खुलासे के मकासद और तहकीक के तरीक़ों की वजाहत करते हैं, लेकिन तहकीक के नताइज को तहरीर नहीं करते। इस तरह के हम आम तौर पर सिर्फ़ 100 या 200 के अल्फाज पर मुश्तमिल लिख सकते हैं। खुलासा एक मालूमाती खुलासा होता है, उसको आपने कागज़ का मुख्तसर वज़न होता है जो कि आपकी तहकीक से मुतल्लिक़ हर चीज़ का जायज़ा फ़राहम करता है, जिसमें नताइज भी शामिल होते हैं, वाक़यात भी होते हैं, तजर्बात भी होते हैं, वजाहत भी होती है और इसे कितना ज़्यादा लंबा करना है और एक पैरा से लेकर एक सफ़े तक कहीं भी हो सकता है। अब बात यही पैदा होती है, खुलासे की 2 अक़साम हैं जिसमें जो कि हमें इस बात को ज़ाहिर करती हैं हम पर कि इसकी एक जैसी होनी चाहिए। जिसमें बुनियादी फ़र्क ये है कि उसमें नताइज भी शामिल होते हैं और मालूमाती खुलासा, मतलब कि हमारे पास कहानी जो भी है, जो भी हमने कोई कहानी लिखनी है उसके हम नताइज और मालूमाती बातों को ज़रूर उसमें शामिल करेंगे। मालूमाती खुलासे की वजाहत ये है कि उसे कहीं ज़्यादा तफसील से बयान किया जाता है, उसमें तनकीदी तजीज़ात इस्तेमाल नहीं किए जाते, सिर्फ़ उसकी वजाहत ही की जाती है। लेकिन कुछ हालात में इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। एक तनकीदी खुलासा वही खुलासा होता है जिससे दूसरे दौर के खुलासे, लेकिन ये मुतालिया तहकीक की जानिब से है कि आपने इसको किस तरह लिखना है। हमने यहाँ पर सबक पढ़ा था नात में हमने एक खुलासा लिखना था जो कि हमने लिखा, तो हमें क्या था कि इसमें हमने पूरी इसकी नज़म पढ़ी। रहमत बनकर आने वाले, बिगड़ी बात बनाने वाले, इस दुनिया के वीराने में फूल ही फूल खिलाने वाले, अच्छी बातों की खुशबू से दुनिया को महकाने वाले, सारी खलकत में सबसे अच्छे अच्छाई फैलाने वाले, एक बनाया नेक बनाया ये एहसान फरमाने वाले, उनका प्यारा नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहलाने वाले। तो बेटा इसका खुलासा इस नज़म का खुलासा हम किस तरह लिखेंगे। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं तमाम दुनिया में रहमत बनकर आए, तमाम बिगड़े कामों को उन्होंने संवारा, उन्होंने दुरुस्त किया और इस दुनिया से
ویرانے میں پھول ہی پھول کھلانے والے کی اس دنیا سے انہوں نے جہالت کا خاتمہ کر کے پوری دنیا میں اسلام کا پرچار کیا، یعنی اچھی باتوں کی خوشبو سے دنیا کو مہکا دیا۔ ساری خلق میں سب سے اچھائی یا اچھے کام پھیلانے والے کی جس کی وجہ سے تمام کائنات میں اچھائی کو پھیلایا اور برائیوں کا خاتمہ کر کے تمام مسلمانوں کو ایک اور نیک بنانے کا احسان کیا۔ ان کے اس احسان کی وجہ سے ہم ان پر درود و سلام بھیجتے ہیں اور ہمیں ان پر درود و سلام بھیجنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے اس کا خلاصہ بھی کیا، اس کا مرکزی خیال بھی کیا، اس کی مزید بہت ساری چیزیں بن سکتی ہیں کہ ہم اس کے اوپر مکالمہ لکھ سکتے ہیں دو دوستوں کے درمیان کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے ایک مسلمان ہونے کے ناطے اس کا کیا بیان فرما سکتے ہیں کہ جس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں، وہ دنیا میں جب آئے تو انہوں نے اسلام کا پرچار کس طرح کیا، اس کو ہم اگر مکالمے کی صورت میں لکھیں گے تو دو دوستوں کی آپس میں بحث ہوگی کہ وہ اپنے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کو کس طرح ظاہر کرتے ہیں۔ اسی طرح ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ہمارے پیارے نبی پر ایک مضمون لکھا تھا جس کو ہم نے پوائنٹس میں لکھا تھا تاکہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت کو، ان کی پاسداری کو بیان کر سکیں، اور اس کے اوپر ہم شعروں کا استعمال کر سکتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ اس کی پیدائش ان کی لکھیں گے، پھر ان کی والدہ اور ان کے والد کا نام، ان کی وفات کا سارا سلسلہ، اس میں ان کی وفات، ان کے والدین کی وفات آ جائے گی اور ان کی پرورش کا بھی ذکر آ جائے گا۔ یہ ہمارے پاس 2 پوائنٹس بن جائیں گے۔ پھر ان کے چچا اور ان کے دادا نے جس طرح ان کی پرورش کی وہ کریں گے، پھر ان کی بچپن کا وقت بیان کر دیں گے، پھر ان کی جوانی کے بارے میں بیان کر دیں گے، پھر ان کے صادق اور امین ہونے کے بارے میں، ان کے رہن سہن کے بارے میں بیان کر سکتے ہیں۔ ان کا پیشہ کیا تھا، ان کا نکاح کس طرح ہوا، انہوں نے نزول وحی کس طرح بیان کیا، دعوت اسلام کو کیسے پھیلایا، ہجرت مدینہ میں ان کی کس طرح آمد تھی اور ان کا آنا جانا وہاں پہ کیا تھا، فتح مکہ کے وقت انہوں نے کیا کیا، پھر ان کی اس سارے معاملات کے بعد ان کی وفات کیسے ہوئی، ان کا وصال کیسے ہوا، ٹھیک ہے۔ اور اس میں بھی آپ نظم میں اس کے مطابق میں نے آپ کو لکھوایا ہوگا یہ خلاصہ، آپ نے اسی کے مطابق اس کو دیکھنا ہے، آپ کو پتہ چل گیا ہے خلاصہ ہم نے کس طرح لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ آپ کی ڈائری آج کی یہ ہے کہ آپ نے خلاصہ لکھ کر کتاب کے اوپر جو آپ کی نعت کا ہے وہ آپ نے یاد کرنا ہے۔